आई एम सॉरी, तुम बुरा मत मानो, वो ऐसी ही है। इसे जो दिखा इसने वही नतीजा अखज़ कर लिया। इसकी तरफ से मैं माफ़ी मांगता हूँ। ठहर ठहर कर दुराब ने अपने अल्फाज किए। वो जवाब देगी, मैं देता हूँ जवाब। पीछे डॉन की आवाज़ उभरी। बीस्ट एक पल में सारी हकीकत जान गया था। तुम गुस्से से लब नीचे। बीस्ट आगे बढ़ता। इससे पहले ही किसी ने रॉड से सर पर वार किया। बीस्ट सर पर ज़रब लगने से अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका तो लड़खड़ा कर इस लड़खड़ाहट से किसी ने फ़ायदा उठाया और आगे बढ़कर बीस्ट के मुंह पर स्प्रे कर दिया, जिसे वो 2 पल में ही बेहोश हो चुका था। डॉन ने बीस्ट को बेहोश होते देखकर एक ज़ोरदार कहका लगाया और मायरा पर झुककर इसे दाद देने लगा। बीस्ट के पीछे दाद भी था। दाद के साथ भी वही हुआ जो बीस्ट के साथ हुआ। दोनों अब डॉन की कैद में थे। बिग किंग तक पहुंचने के लिए डॉन ने अपना जाल बिछाया था, जिसमें वो कामयाब हो चुका था। असल केडी मर चुका था और बीस्ट ने ही इसे मारकर केडी का रूप धारे इसे काफ़ी अरसे तक बेवकूफ़ बनाए रखा था, जिसका बदला ये सब करके डॉन ले चुका था। डॉन का असल मकसद बिग किंग और इसकी बेटी ब्लैक ब्यूटी को हासिल करना था। बिग किंग के पास इसके सारे काले धंधों की फाइल मौजूद थी, जो इसे मौत के मुंह तक ले जाती, और ब्लैक ब्यूटी से एक बार फिर से अपनी हवस मिटाने के लिए चाहिए थी। डॉन चाहता था कुछ सालों पहले जो कुछ हुआ वो एक बार फिर से हो। अपनी खबासत लिए डॉन मायरा के ऊपर झुका पूरी तरह से अपनी जीत के नशे में चूर था। बिग किंग ज़रूर बीस्ट को बचाने आएगा, ये बात डॉन अच्छी तरह से जानता था। बीस्ट को जब होश आया तो इसने खुद को एक तारीक कमरे में बंद पाया। इस कमरे में 2 ही कुर्सियां थीं और इनके सिवा कुछ न था। जंजीरों में जकड़ा बीस्ट और साथ ही दाँत की हालत भी इससे कुछ मुख्तलिफ न थी। दाँत को देखकर बीस्ट का दिल चाहा इसका सर फाड़ दे। पागल कहीं का, मेरे पीछे आना ज़रूरी था क्या? दाँत को देखकर बीस्ट का पारा हाई हुआ था। बेहोशी की हालत में ही इन पर काफ़ी तशद्दुद किया गया था। दोनों की शर्ट जिस्म पर ना होने के बराबर थी। सारे जिस्म पर जगह जगह कट और जले के निशान थे। बीस्ट ये सब देखकर कुसियानी हंसी हंसा। बस इतनी हिम्मत थी डॉन कि मैं बेहोशी के वक्त इनका ये हाल किया। बुज़दिल कहीं का बीस्ट पर पड़ाया। अब तक जो भी हुआ बीस्ट इस बारे में सोचने लगा। दर्द की टीसें उठ रही थी, मगर इसे कुछ करना था। इस काम में कुछ करना था। अपना आप हिलाना चाहा पर जंजीरों में जकड़ा बीस्ट एक इंच न हिल सका। कैडी बनकर डॉन के सारे राज वो जान चुका था और यह भी जानता था कि डॉन जल्द ही इस तक पहुंच जाएगा। मायरा को डॉन ने एक बिजनेस वुमेन के तौर पर दुराब के पास भेजा था। मायरा डॉन के साथी थी, ये बात वो अच्छी तरह से जानता था। तो सोचा क्यों ना डॉन को पकड़ने के लिए मायरा का इस्तेमाल किया जाए। मायरा डॉन के साथी थी, पर दुराब को देखकर पहली नज़र में अपना दिल हार बैठी थी। दिल के हाथों मजबूर होकर वो दुराब के करीब होती गई। मायरा की अपनी तरफ बढ़ती तवज्जो देखकर ही बीस्ट ने प्लान बनाया था, जिसमें वो कामयाब भी हो जाता, कि डॉन ने यह सब कर दिया। इस दिन जब डॉन ने एक लड़की को केडी को गिफ्ट की थी, केडी से छोड़ने वाला था, पर इसी वक्त ब्लैक ब्यूटी अपने साथ जूबी के साथ वहाँ टपकी, जिस वजह से केडी को उस लड़की को बंद करना पड़ा। वो लड़की समझी थी केडी इसकी इज्जत ख़राब करने के लिए इसे लाया है, तभी चिल्लाने लगी कि कोई इसे बचाए। इसी वक्त वापस जाती ब्लैक ब्यूटी तक वो आवाज़ चली गई। कभी तभी केडी ने फैसला किया कि यहाँ से भागना ही हल है, क्योंकि इन्हें आगे इससे भी ज़्यादा ज़रूरी काम था। मगर इस काम में इस सब की वजह से ताख़ीर होती जा रही थी। जब ब्लैक ब्यूटी को वापस मुड़ते देखा तो केडी बेफिक्र होकर वहाँ से निकल गया कि मैं भी इस लड़की को बचा कर ही लाया हूँ, अब ब्लैक ब्यूटी से यहाँ से बचा लेगी। बात एक हुई, मगर ब्लैक ब्यूटी तो इस वक्त नहीं जानती थी कि केडी कौन है। ना ही कोई लड़की को पता था कि इसकी इज्जत को केडी से नहीं डॉन से खतरा है। मगर जो भी कुछ हुआ, केडी ने इसकी परवाह नहीं की। इसे तो बस वो लड़की आज़ाद करनी थी, जो कि इस तरह से हो गई। मगर ब्लैक ब्यूटी के जहन में केडी एक गलीज़ इंसान के तौर पर अपनी छाप छोड़ गया था। बीस्ट अपनी ब्लैक ब्यूटी से बेहद प्यार करता था। सब ठीक चल रहा था कि यह सब हो गया। बीस्ट की समझ से बाहर था और अब बीस्ट डॉन के कब्जे में था। मुस्तफ़ा की आंखों में जो बेयकीनी थी, इसे लेकर दुराब ज़िंदगी में पहली बार कमज़ोर पड़ा था। मगर इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी बीस्ट ने अपना फ़र्ज़ सबसे पहले जाना था। तभी मायरा के पीछे आया, क्योंकि मायरा इस अड्डे का एड्रेस जानती थी, जहाँ डॉन ने छोटे मासूम बच्चे पकड़कर जमा किए हुए थे, जिनको 10 से 12 दिनों में बेचा जाना था। वो सब कुछ नज़रअंदाज करके बीस्ट मायरा को मनाने आया था कि किसी तरह कुछ करके इन बच्चों तक पहुंचा जाए जो डॉन का शिकार हैं। मगर डॉन ने पूरी तैयारी की हुई थी। बीस्ट ज़िंदगी में पहली बार किसी की कैद में था, वरना आज तक कोई बीस्ट तक पहुंच ही ना पाया था। ये सब सोच रहा था। साथ साथ बीस्ट का गुस्सा भी अपने उरूज पर पहुंच रहा था। अगर बीस्ट यहाँ से निकलने में कामयाब हो गया तो डॉन का आखिरी दिन होगा। बीस्ट को अच्छी तरह
معلوم تھا جیسے ہی بگ کنگ کی خبر سنیں گے ضرور اس کی مدد کو آئیں گے، مگر بیسٹ نے اس وقت دل سے دعا کی تھی کہ بگ کنگ اسے بچانے نہیں آئے، کیونکہ ڈان نے اپنی پوری تیاری کر رکھی تھی۔ پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ کچھ دیر بعد ایک اور کرسی اس تاریک کمرے میں شامل ہو گئی جس پر بگ کنگ انہی کی طرح زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے۔ بیسٹ نے ایک گہری سانس لی۔ کبھی کبھار انسان بنا سوچے کئی قدم اٹھا لیتا ہے، یا تو قدم کامیابی کی طرف چل پڑتا ہے یا بربادی کی، اور آج بیسٹ اور بگ کنگ نے جو قدم اٹھایا تھا وہ بیسٹ سوچ کر رہ گیا۔ ایک بڑے سے لاؤنج میں لا کر تینوں کو باندھ دیا گیا تھا اور ایک بار پھر لوہے کی راڈوں سے ان پر تشدد کیا گیا تھا۔ ڈان کو پاگل سمجھاتا گیا۔ آ گیا نا یہ دن، آج پھر سے تم میری سامنے اسی حالت میں ہو، دیکھنا آج پھر وہی سب کچھ ہوگا۔ تیرے اور بیسٹ کے سامنے تیری بیٹی کو پیار کروں گا۔ بیسٹ کی ضبط کی انتہا پر تھا۔ وہ تیری اس چال میں نہیں آئے گی، وہ نہیں آئے گی۔ بگ کنگ کے منہ سے خون بہہ رہا تھا، جس سے ان کو بات کرنے میں کافی مشکل پیش آ رہی تھی۔ وہ آئے گی، دیکھنا۔ ڈان کی ہنسی۔ بیسٹ نے اپنے آپ کو کچھ کہنے سے باز رکھا۔ باس میری بات سنیں۔ ارشو بھاگتا ہوا آیا۔ کیا بات ہے یہیں بتاؤ، ڈان نے گردن اکڑا کر کہا۔ باس وہ بیسٹ تو باہر ہی ہے، یہ بیسٹ نہیں ہے۔ ارشو کی بات پر ڈان کے ساتھ ساتھ وہ تینوں بھی چونکے تھے۔ کیا بک رہے ہو، یہی بیسٹ ہے، ڈان نے بیسٹ کی طرف دیکھ کر کہا۔ تو پھر وہ کون ہے جس نے ہائی اڈے کے بچے بچا لیے ہیں، اور ساتھ ہی سارا اسلحہ اور وہ لڑکیاں سب کے سب اس کے قبضے میں ہیں؟ میں نے خود دیکھا ہے، بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر بھاگا ہوں۔ ارشو کی حالت دیکھنے لائق تھی، جبکہ بیسٹ کا دماغ شاہ اور حاشر کی طرف گیا تھا۔ ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ہو، پر شاہ ترمشا کے پاس ہے اور حاشر اپنے گھر۔ بلیک بیوٹی کی سے امید نہیں تھی کہ وہ اسے بچانے آئے گی، نہ ہی اسے معلوم تھا کہ بگ کنگ بھی اب ڈان کے قبضے میں ہے۔ تو پھر کون؟ داد اور بگ کنگ بھی اپنی جگہ سوچ میں ڈوبے تھے۔ حاشر اور شاہ کو بھی کچھ نہیں معلوم تھا کہ ہوا کیا ہے۔ وہ دونوں اپنی ڈیلی روٹین کے کام کرنے میں مگن تھے۔ اچانک سے ہال کی تمام لائٹس آف ہو گئی۔ جو جہاں ہے وہیں کھڑا رہے۔ ڈان چلایا اور خود ان تینوں کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا کہ کہیں یہ لوگ کچھ کر کے نہ بھاگ جائیں۔ ایک ایک کر کے 2 سے 3 لائٹ آن ہوئیں۔ اتنے بڑے لاؤنج میں اتنی سی روشنی ناکافی تھی۔ ڈان کے کان کھڑے ہو چکے تھے۔ اسے خطرے کی گھنٹی بجتی سنائی دی۔ جہاں وہ خود اس وقت موجود تھا یہ بنگلہ شہر سے کافی دور تھا۔ آس پاس آبادی تھی، پر یہ بنگلہ ڈان کا ہے یہ اس کے چند ساتھی ہی جانتے تھے جو اس وقت یہاں موجود تھے، یا وہ گارڈ جو ان کے ساتھ تھے۔ ان تینوں کو ڈان یہاں اس لیے لایا تھا، ایک تو یہ مین شہر سے کافی دور تھا، دوسرا کسی کو ڈان کے اس ٹھکانے کا علم نہ تھا، اور جہاں ڈان جیسا عیاش بندہ موجود ہو وہاں لائٹ جانے کی کیا مجال۔ یہی وجہ تھی کہ ڈان کو خطرہ محسوس ہوا، کچھ تو گڑبڑ ہے۔ ارشو کی باتیں سن کر اسے ایک دھچکا لگا تھا۔ آہستہ آہستہ سیڑھیوں کا ایک ایک اسٹیپ عبور کرتا ہوئے نیچے آ رہا تھا۔ لانگ کوٹ پہنے، چہرے پر ماسک، سر پر ہوڈی پہنے، مزید اپنے آپ کو ڈھکا ہوا تھا۔ یہ سب دیکھ کر بگ کنگ اور بیسٹ حیران رہ گئے تھے۔ اب تو بیسٹ کو بھی تجسس نے آ گھیرا تھا کہ اس کے لباس میں کون ہے آخر۔ باس یہی تو ہے، وہ یہی بیسٹ ہے جس سے میں اپنی جان بچا کر آیا ہوں۔ ارشو کی بات سن کر تمام گارڈ اور ڈان کے ساتھیوں نے اپنی بندوقیں آنے والے پر تانیں۔ ارشو یہ اندر کیسے آیا؟ یہ اوپر والے پورشن سے نیچے آ رہا ہے، جبکہ اس طرف سے تو کوئی بھی راستہ باہر کیوں نہیں جاتا؟ ڈان الرٹ ہوا۔ لاؤنج کے بیچوں بیچ آ کر وہ رکا تھا۔ کافی دیر خاموشی سے گزری۔ ڈان سے صبر نہ ہو سکا تو فائر کا اشارہ کیا۔ سب الرٹ ہوئے، مگر تب تک آنے والا اپنی پوزیشن پکڑ چکا تھا۔ ایک ایک کر کے اس نے 5-6 بندے گرا دیے۔ وہ اس اندھیرے میں اس طرح سے چھپ چکا تھا کہ آسانی سے ڈان کے بندوں کو دیکھ رہا تھا، جبکہ ڈان اور اس کے بندے پاگلوں کی طرح اس کی سمت ڈھونڈ رہے تھے۔ بگ کنگ نے بیسٹ کو دیکھا تو مسکرا دیا۔ بیسٹ چپ چاپ سامنے کی گیم دیکھنے میں مصروف تھا، اور داد بیسٹ بن کر آنے والے کو داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ ڈان نے جب دیکھا کہ اس کے زیادہ تر آدمی ڈھیر ہو چکے ہیں تو صدمے سے چلانے لگ گیا اور باقی بچے ساتھیوں کو رک جانے کا کہا۔ رک جاؤ، سب رک جاؤ، اور تم جو بھی ہو کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ تو آنے والا ایک بار پھر سے سامنے آیا، پھر بنا کچھ کہے بیسٹ کی جانب بڑھا۔ ڈان یہ سب دیکھ رہا تھا مگر چپ رہا۔ اسے اپنی زندگی سب سے زیادہ عزیز تھی۔ اس کے آدھے سے زیادہ ساتھی مر چکے تھے اور وہ کچھ نہ کر سکا، تو بہتری اسی میں جانی کہ وہ جو چاہتا ہے وہی ہو۔ وہ جو کوئی بھی تھا بیسٹ کے قریب پہنچ کر کوٹ کی جیب سے کچھ نکالا اور بیسٹ کی جانب بڑھا دیا۔ بیسٹ نے اپنا مخصوص کٹر جسے وہ ظالموں کو موت کے گھاٹ اتارتا تھا اس کے ہاتھ میں دیکھا تو چونک گیا۔ جو لباس اس نے پہنا تھا وہ بھی بیسٹ ہی کا تھا۔ آگے بڑھ کر بیسٹ کو زنجیروں سے آزاد کیا۔ بگ کنگ نے دیکھا تو حیران ہوئے۔
और फिर बीस्ट का लॉन्ग कोट उतार कर इसे दिया। अब बारी थी मास्क की। सभी बेताब थे। आने वाला कौन है, पर बिग किंग कैसे न जानता आने वाला कौन है। इन्हें अच्छी तरह समझ आ गई थी। जब इसने मास्क उतारा तो बीस्ट दंग रह गया। सामने कोई और नहीं, ब्लैक ब्यूटी थी। बीस्ट के लिबास के नीचे अपने गेटअप में थी। वही निकाब, वही नीली आंखें। बीस्ट इन आंखों में खो सा गया था, मगर इसे हैरत हो रही थी। कहाँ वो लड़कर गई थी और कहाँ वो इन्हें बचाने आई थी। ब्लैक ब्यूटी से अपनी चीज़ें लेकर जल्दी से बीस्ट ने पहनी और इसी मौके पर डॉन ने खुद फायर किया, मगर बीस्ट अब खुल चुका था। जल्दी से साइड पर हुआ। वो गोली बीस्ट के पीछे खड़े डॉन के साथ ही खुल जा कर लगी। बीस्ट और ब्लैक ब्यूटी की नज़र आपस में टकराई। दोनों हल्का सा मुस्कुराए और एक साथ मिलकर डॉन के आदमियों से लड़ने लगे। बीस्ट अपने वार करता और ब्लैक ब्यूटी अपने पसंदीदा वार से इनको जख्मी करती जा रही थी। लगातार इनका मुकाबला करने से ब्लैक ब्यूटी की सांस फूल चुकी थी। वो सांस लेने को रुकी थी कि इसी वक्त अर्शु आगे बढ़ा और इससे पहले कि अर्शु ब्लैक ब्यूटी पर फायर करता, बीस्ट इस तक पहुंच चुका था। ब्लैक ब्यूटी को लगने के बजाय वो गोली बीस्ट का बाजू चीरती हुई गुजरी। बीस्ट में जोश में आकर एक ही वक्त में तीन लोगों को ठिकाने लगाया। इनमें से एक अर्शु भी था। डॉन की हालत देख सबकी हालत गैर हो चुकी थी। वो यहाँ से भागने की करने लगा, मगर अब चूंकि बीस्ट और ब्लैक ब्यूटी एक हो चुके थे तो इनके जंगल से बच निकलना आसान नहीं था। लपक कर ब्लैक ब्यूटी डॉन तक पहुंची। तब तक बीस्ट ने दाद को और बिग किंग को भी खोल दिया था। बिग किंग और दाद ने जल्दी सबका सफाया कर दिया। अब सिर्फ डॉन बचा था। ब्लैक ब्यूटी से गिरबान से खींच कर लाई और सोफे पर लाकर पटका। दाद देनी चाहिए तुम्हारी प्लानिंग की। वो साथ ही दो तालियां बजाईं। मगर तुम भूल गए मैं भी बिग किंग की बेटी और मिस्टर बीस्ट की वाइफ हूँ, जो आसानी से हाथ नहीं आने वाले। तुम समझ रहे थे तुम जीत रहे हो, पर तुम इस सदी के सबसे बड़े बेवकूफ़ी की, यानी मुझे ब्लैक ब्यूटी को अपने बताए हुए रास्ते पर लाना चाहा। तुमने जो प्लान किया इसके मुताबिक तुम कामयाब चल रहे थे, मगर मैंने जो प्लान बनाया इसके मुताबिक आज जीत चुकी हूँ। इस वक्त का मुझे बेसब्री से इंतज़ार था और आज वो वक्त आ गया है कि मैं इन मासूम बच्चे बच्चियों, मेरी माँ और मेरा बदला ले सकूं। कुछ देर को सांस लेने को रुकी। बाकी सब तुम सादे सुन रहे थे इसे। तुम समझ रहे थे मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो, पर असल में मैंने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया। जिस वक्त तुमने मुझे बीस्ट माहिरा के साथ है वाला मैसेज किया है, मैं इसी वक्त अलर्ट हो चुकी थी। इस वक्त मेरे नंबर पाने वाले तुम्हारी सारी डिटेल्स निकालने के लिए किसी से रब्ता भी कर चुकी थी। हाँ, ये सच है कि मुझे नहीं मालूम था कि केडी बीस्ट है, पर मुझे अपने शौहर पर शुरू दिन से यकीन है और हमेशा रहेगा। बाकी वो सब तुमने चाहा, अगर मैं ना करती तो तुम्हें शक हो जाता कि मैं तुम्हारी चालाकी समझ गई हूँ। आधी रात बीस्ट का पीछा, अगले दिन मायरा के साथ जो कुछ हुआ वो सब तुम चाहते थे ताकि तुम बिग किंग तक पहुंच सको, और मैंने वही किया। तुम बिग किंग तक पहुंच गए, मगर एक बात याद रखना, हम जब तक नहीं चाहते कोई हमें जान नहीं सकता। तुम अगर हम तक पहुंचे हो तो ये हमने खुद चाहा है, ताकि तुम जैसे जालिम इंसान को इसकी सज़ा ज़रूर मिले। ये सब मेरा प्लान था। पापा और फिर बीस की तरफ मुड़ी। आई एम सॉरी, बट यह ज़रूरी था। ये खबीस मेरे फ़ोन में ट्रेसर से सब कुछ सुन रहा था, तभी मुझे इसे पकड़ने के लिए जो ठीक लगा वो मैंने किया। अब ये आपके हवाले। डॉन की तरफ इशारा करती ब्लैक ब्यूटी पीछे हुई। सुनो, इसे ख़त्म करना ख्वाब था तुम्हारा, आज ये तुम्हारे सामने है तो तुम इसे मेरे हवाले कर रही हो। आखिर क्यों? बीच के सवाल पर ब्लैक ब्यूटी मुस्कुराई। आप और मैं क्या अलग हैं? इसे ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दे सकती हूँ। खंजर से इसके दिल पर वार करूँगी। कुछ पल के लिए तड़पेगा, फिर मर जाएगा, मगर आप जो इसे सज़ा देंगे वो मेरे लिए सुकून का बाइस होगी, और मैं चाहती हूँ आप इसे तड़पा तड़पा कर सख्त से सख्त सजा दें। कहकर ब्लैक ब्यूटी बिग किंग से के सीने से लगी। ब्लैक ब्यूटी के अल्फाज सुनकर बीस्ट के अंदर एक इत्मीनान की लहर दौड़ गई। तुम्हारा बीस्ट इस खबीर से तुम्हारा और इन मासूम जानों का बदला ज़रूर लेगा, मेरी नीली आंखों वाली शेरनी। बीस्ट ने झुककर बिना किसी की परवाह किए ब्लैक ब्यूटी की पेशानी पर अपने लब रखे। दांत को इशारा किया कि डॉन को यहाँ से ले जाए, और फिर डॉन का भी वही अंजाम हुआ जो किसी सफाक और जालिम इंसान का होना चाहिए। डॉन का जिस्म कई टुकड़ों में बंटकर एक ताबूत में था, जिस पर काले और जहरीले बिच्छू डालकर इसे बंद कर दिया गया था, और फिर वो ताबूत डॉन के सबसे बड़े हामी और साथी यानी बिग डेविल को भिजवा दिया गया था। खबरदार, जो आप अपनी जगह से ज़रा सा भी हिलहत करते हैं, आपको इतना ख्याल रख रही हूँ और आपको परवाह ही नहीं है। गालों पर झूलती लट को कान के पीछे हाथ से पीछे किया था और एक हाथ से सूप का चम्मच भरकर दुराब के मुंह में डाला। जब से डॉन को ख़त्म करके आया था, मुसफ़ा ने इसे बेड से हिलने तक ना दिया था। बात सुनो मेरी, मैं ठीक हूँ। गोली बाजू में लगी थोड़ी ना लगी है, पास से होकर गुजरी है। बल्कि तुम ऐसा करो, इधर आओ। एकदम दुराब ने मुसफ़ा को अपनी बाहों में कैद किया। उफ, क्या कर रहे हैं आप? आपको दर्द होगा। दुराब के बेहद नज़दीक से अपनी पोजीशन का ख्याल हुआ
تو سیدھا ہو کر بیٹھنا چاہا۔ نہیں، کوئی درد نہیں ہے، اتنے سے درد نے میرا کیا بگاڑ لینا ہے؟ درد تو تب ہوتا اگر تم مجھے چھوڑ کر چلی جاتی۔ دراپ کی بات پر مصطفیٰ نے ایک دم سر اٹھا کر دیکھا۔ دراپ کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں جنہیں دیکھ کر وہ خود بھی رونے لگی۔ اللہ نہ کرے ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، سر جھکا کر اظہار کیا گیا تھا۔ ایسی بات ہے تو صحیح سے اظہار کرو، دراپ نے قریب ہوتے بھاری آواز میں کہا۔ مصطفیٰ نے دراپ کی آنکھوں میں دیکھا اور پھر ہاتھ بڑھا کر ان آنکھوں میں آئے آنسو اپنی پوروں سے چنے۔ دراپ کی سانسیں اسے اپنے چہرے پر پڑتی محسوس ہو رہی تھیں۔ اتنی قربت سے وہ اکثر گھبرا جاتی تھی۔ میں اپنی طرف اشارہ کیا۔ جی ہاں۔ دراپ کی آنکھوں میں انتظار تھا اور مزید انتظار کروانا مصطفیٰ کو ٹھیک نہ لگا، تو ہمت کرتی بولنے لگی، آئی لو یو، جلدی سے کہہ کر اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا گئی۔ مصطفیٰ کے اظہار سے دراپ نے اپنے اندر تک اترتی سرشاری محسوس کی۔ جلدی سے مصطفیٰ کے ہاتھ اس کے چہرے پر سے ہٹائے اور اس کی آنکھوں پر اپنے پیار کی مہر ثبت کی۔ دراپ کی گستاخیاں بڑھنے لگیں تو مصطفیٰ کی شکل تھوڑا دور ہوئی۔ دراپ نے گھور کر مصطفیٰ کو دیکھا۔ وہ کل نکاح ہے زوبی اور داد بھائی کا، تو کچھ تیاری کرنی ہے، سارے کام ادھورے پڑے ہیں۔ کون کرے گا؟ دراپ کے گھورنے پر بلیک بیوٹی جلدی سے اپنی صفائی پیش کرتی ہوئی بولی تھی۔ پہلی بات تو ادھر آؤ، میری سگڑ وائف، سارے کام ہو جائیں گے۔ دراپ نے ایک بار پھر سے مصطفیٰ کو اپنی باہوں میں قید کیا۔ اور دوسری بات، بیڈ سے نیچے اتری تو ٹانگیں توڑ دوں گا، آئی سمجھ؟ چپ چاپ یہ رات میرے نام کر دو۔ مصطفیٰ کی قربت پا کر دراپ مدہوش سا ہو گیا تھا۔ تمہارا یہ بیسٹ، یہ دراپ، یہ کیڈی اور ٹی بی تم سے اپنی جان سے بڑھ کر پیار کرتا ہے، اتنا پیار کہ تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتی۔ میں تمہیں خود سے دور جانے نہیں دے سکتا، تم میری ہو، صرف میری۔ آئی لو یو سو مچ۔ دراپ کی سرگوشی مصطفیٰ کو پاگل بنانے کے لیے کافی تھی۔ وہ دراپ کے سینے پر سر رکھے اپنی رضامندی کا اظہار کرتی سیدھا دراپ کے دل میں اتری تھی۔ جھک کر اپنی شیرنی کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کیا اور ہر غم و فکر سے آزاد ہو کر مصطفیٰ پر اپنا پیار نچھاور کرنے لگا۔ صبح مصطفیٰ کی آنکھ کھلی، دراپ نے اسے ایسے ہی باہوں میں قید کیا ہوا تھا کہ وہ ہل بھی نہ سکی۔ دراپ کے انداز پر وہ کھل کر مسکرائی، آہستہ سے اپنا ہاتھ نکال کر سائڈ ٹیبل پر پڑا موبائل اٹھایا اور میسیجز چیک کرنے لگی۔ حاشر کے ڈھیروں میسیجز تھے۔ زوبی نے بھی اسے کئی کالز کی ہوئی تھیں۔ میسیج پڑھ کر وہ خوشی سے چلائی۔ مصطفیٰ کے چلانے پر دراپ ایک دم ہڑبڑا کر اٹھ گئے۔ آپ کو پتہ ہے حاشر کا بیٹا ہوا ہے، میں پھپھو بن گئی۔ خوشی سے پاگل ہو کر بے اختیاری میں مصطفیٰ نے دراپ کے گال پر اپنے ہونٹ رکھ دیے۔ دراپ تو جیسے فدا ہی ہو گیا تھا اس انداز پر۔ چلیں نا، جلدی اٹھیں، تیاری کریں۔ بیڈ سے اترتی مصطفیٰ کا ہاتھ دراپ کے ہاتھ میں تھا۔ ہلکے سے جھٹکے پر پوری کی پوری مصطفیٰ دراپ کے اوپر تھی۔ صبح صبح میرے جذبات جگا گئی ہو، انہیں کون قابو کرے گا؟ گمبھیر لہجے میں کہتے دراپ نے مصطفیٰ کی بولتی بند کی تھی۔ کافی دیر دراپ کی بات سمجھ میں لگی، جب سمجھ آئی تو بری طرح سے بلش ہوئی تھی۔ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ بہت ہی چھچورے ہیں، کہہ کر جلدی سے واش روم میں گھسی۔ پیچھے سے دراپ کا زوردار قہقہ اسے سنائی دیا۔ ان کے روم کے پاس سے گزرتے داد نے دراپ کا قہقہ سنا تو دل سے خوش ہوا اور ہمیشہ ان کے خوش رہنے کی دل سے دعا کی۔ شام تک اس دراپ بلا کا منظر کچھ یوں تھا کہ نمشا گیا کہ اور شاہ اس کے پیچھے پیچھے۔ بگ کنگ نے اسٹیج پر داد کے ساتھ بیٹھی زوبی کو دیکھا۔ دونوں ایک دوسرے میں کھوئی باتوں میں مگن تھے۔ انہیں ان کی خوشی مل چکی تھی۔ حاشر ثانی کے پاس تھا، کچھ وقت کے لیے اس تقریب میں آیا اور پھر ثانی کے پاس چلا گیا۔ نکاح کی اس تقریب میں کے بعد سب نے حاشر کے گھر پر جمع ہونا تھا۔ دراپ کافی دیر سے مصطفیٰ کو اپنی نگاہوں کی تپش سے بلش کیے جا رہا تھا۔ دونوں کی جوڑی لاجواب لگ رہی تھی۔ بگ کنگ نے سب کو دیکھ کر رب کا شکر ادا کیا تھا۔